अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअददि मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला इस्लाम की जवानी है, करबला दुश्मन की निगरानी है, करबला जज्बा ईमानी है और करबला इस्लाम निहानी है। करबला मौला में मौजूद हैं, आप सबके लिए दुआ गो हैं। खुदावंद मुताल आप सबको जल्द मौला की बारगाह में आकर अजर रिसालत अदा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। जिस तरीके से आप जानते हैं पीर का दिन रहा, दो आइमा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम, इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन सैयदुश्शुहदा अलैहिस्सलाम का दिन इन दोनों आइमा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम की मेहमान नवाजी में रहे। और 4 ज़ुल्क़ादा है 1445 हिजरी है करबला मौला के मुताबिक, और 13 मई 2024 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1481 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, हर हाल में उसका शुक्र अदा करना चाहिए, और उसकी बड़ी नेमतों का तो और ज़्यादा शुक्र अदा करना चाहिए। जिन नेमतों का एहसास हो जाए उनका और ज़्यादा शुक्र अदा करना चाहिए। तो लिहाजा सबसे बड़ी नेमत मार्फत की नेमत है, ज़िक्र की नेमत है। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब फ़रमाया। आज हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए स्काइप कॉल पर मौजूद रहेंगे इंशाअल्लाह मशहूर मारूफ नोहा व मनकबत ख़ान जनाब सैयद काशान ज़ैदी साहब कराची पाकिस्तान से, और नोहा व मनकबत ख़ान जनाब सैयद आकाश हैदर नकवी साहब गाँव कनियाल तहसील फ़तेह जंग ज़िला अटक पाकिस्तान से। अल्लाह ताला हम सब पर रहमत नाजिल करता है और उनको देखना चाहता है कि हम उन नेमतों का शुक्रिया किस तरह अदा करते हैं। शुक्रिया ज़ाहिरी है, कुछ बातनी शुक्रिया है। शुक्रिया ज़ाहिरी भी अल्फाजों में हो सकता है, नेमतों के सही खर्च करने में हो सकता है। बातनी शुक्रिया भी अल्लाह तबारक व तआला का दिल में उसकी नेमतों का एहसास करने और उसकी नेमतों को ठीक जगह पर सर्फ करने की सोच भी बातनी शुक्रिया हो सकता है। लिहाजा टूटे फूटे अल्फाज, लड़खड़ाती ज़बान, सरगर्दान सोच, लेकिन अल्लाह इखलास को देखता है। इखलास जितना पेश करेंगे अल्लाह कबूल करता चला जाएगा। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं नोहा व मनकबत ख़ान जनाब सैयद काशान ज़ैदी साहब कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं, खैर आफियत से हैं? जी जी, करम मौला का। आप कैसे हैं? करम मौला का एहसान है, आपकी दुआएं हैं। करबला मौला में मौजूद आपके लिए दुआ गो हैं, जल्द मौला की बारगाह में आने का शरफ़ हासिल हो। मौला की बारगाह में आपकी आवाज़ गूंज रही है। तवस्सुल की घड़ियाँ, मवद्दतों के नजराने पेश करने का वक्त। चाहूँगा अपनी आरज़ू को मौला की बारगाह तक पहुँचाइए और मोमिनीन के क़ुलूब को मुनव्वर तर फरमाइए। बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइएगा। बहुत शुक्रिया सबसे पहले आपका, आपकी जो टीम है उनका, कि आपने मुझे इस काबिल समझे कि मैं मौला के हरम में अपनी आवाज़ को जो है वो सुना सकूँ, अपना कलाम पेश कर सकूँ। सलामत सबसे रहें। पहले जनाब सैयद की बारगाह पेश करता हूँ मौला के हुजूर और मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। ये अपने हैंड्स फ्री के माइक को अपने मुंह के करीब कर लीजिए, इससे आवाज़ बेहतर हो जाएगी। बिस्मिल्लाह। जी जी, मैं हाँ, इनायत। वो जिसके दम से खुदा खुदा है वो फातिमा है, वो फातिमा है, वो फातिमा है। हसन है जिसमें हुसैन भी है,
نبی بھی شاہ حنین بھی ہے، حسن ہے جس میں حسین بھی ہے، نبی بھی شاہ حنین بھی ہے، وہ جس کی چادر میں سارا عالم چھپا ہوا ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ جس کے دم سے خدا خدا ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے، سلا رہی ہے وہ شاہزادے مگر نہیں رکتے کام گھر کے، سلا رہی ہے وہ شاہزادے مگر نہیں رکتے کام گھر کے، وہ جس کے بدلے فرشتہ چکی چلا رہا ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ جس کے دم سے خدا خدا ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے، اور زبان سجاد کیا بتائے، یہ بی بی کس کس کا سرا ہے، زبان سجاد کیا بتائے، یہ بی بی کس کس کا سرا ہے، علی نے مشکل کشا خود اپنا جسے کہا ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ جس کے دم سے خدا خدا ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے، پر محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ماشاءاللہ. بسم اللہ. کچھ اور عنایت فرمانا چاہیں گے؟ جی جی بالکل. مولا رضا کے حوالے سے میں ایک کلام پیش کرتا ہوں. پر محمد و آل محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یا امام رضا، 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 آپ کے روضہ پاک پہ ایک دفعہ، آپ کے روضہ پاک پہ ایک دفعہ حاضری کا شرف ہو ہمیں بھی عطا. یا امام رضا، یا امام رضا، یا امام رضا، یا امام رضا، سب کی بگڑی بنانا تیرا کام ہے، بات سارے زمانے میں یہ عام ہے، بات سارے زمانے میں یہ عام ہے. بھر دیا آپ نے ایک لمحے میں ہی، بھر دیا آپ نے ایک لمحے میں ہی، لے کے خالی جو کاسا یہاں آ گیا. یا امام رضا، یا امام رضا، یا امام رضا، یا امام رضا،
اور جس نے دیکھا ہو مولا تمہارا حرم اور حرم میں تمہارا وہ جاہو حشم اور حرم میں تمہارا وہ جاہو حشم کہہ رہا ہے یہی وہ خدا کی قسم کہہ رہا ہے یہی وہ خدا کی قسم مثل جنت ہے روضہ زمین پر تیرا یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا. اور مولا سے ایک دعا ہے، مولا حسین کی بارگاہ میں جو ہے وہ ایک دعا پیش کرتا ہوں کہ مولا ہمیں مولا حسین کے صدقے مولا رضا اور تمام ذات مقدسہ کی ذات نصیب فرمائے. شعر پیش کرتا ہوں کہ توس میں آ کے دیکھوں ہنسی وادیاں توس میں آ کے دیکھوں ہنسی وادیاں چوم لوں روضہ پاک کی جالیاں چوم لوں روضہ پاک کی جالیاں واسطہ آپ کو بی بی معصوم کا واسطہ آپ کو بی بی معصوم کا پوری کر دو جو ہے میرے دل کی دعا یا امام رضا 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 بر محمد و آل محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. صدا آباد رہیں، صدا شاد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے. جس طرح آپ نے دعا فرمائی ہماری جانب سے بھی سب مومنین و مومنات کے لیے دعا ہے خداوند متعال جلد اہل بیت علیہ السلام کی بارگاہ میں آنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ کے پاس 4 منٹ اور ہیں، مجھے کنٹرول روم سے کہا گیا کچھ اور عنایت فرمانا چاہیں تو بسم اللہ عنایت فرمائیے گا. بر محمد و آل محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. بے کسوں کے مددگار مولا علی جز تیرے کوئی اپنا سہارا نہیں. تیرا در چھوڑ کر جائیں آخر کہاں غیر کا در جبھی کو گوارا نہیں. آئے کعبے میں جس دم علی کے قدم منہ کے بل گر پڑے بت یہ کہتے ہوئے. آئے کعبے میں جس دم علی کے قدم منہ کے بل گر پڑے بت یہ کہتے ہوئے کہ آئیے آئیے جانشین نبی یہ تمہارا ہی گھر ہے ہمارا نہیں. کیا کہنے جناب، واہ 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 واہ. بے کسوں کے مددگار مولا علی جز تیرے کوئی اپنا سہارا نہیں. اور بطور خاص شعر نقل کرتا ہوں، سماعت فرمائیے گا. شعر دیکھیں عنایت. کہ پہلے تاریخ خیبر کی پڑھ لیجئے پھر کوئی آخری فیصلہ دیجئے. یا یہ کہنا پیغمبر بھی ہے بدعتی یا یہ کہنا پیغمبر بھی ہے بدعتی یا یہ کہنا علی کو پکارا نہیں. بے کسوں کے مددگار مولا علی جز تیرے کوئی اپنا
सहारा नहीं। माशाअल्लाह। आखिरी शेर पेश करता हूँ, इजाजत है कि बिस्मिल्लाह। कि क्यों बुलंदी पे नाजा है तू इस कदर, वाह। मैं गुलाम अली हूँ गुलाम अली। अल्लाह अल्लाह। क्यों बुलंदी पे नाजा है तू इस कदर, वाह। मैं गुलाम अली हूँ गुलाम अली। वाह। ऐ फलक तू तो क्या तेरी महफिल में भी वाह। मेरी किस्मत का कोई सितारा नहीं। वाह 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 वाह। बेकसों के मददगार मौला अली, वाह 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 वाह। जुज तेरे कोई अपना सहारा नहीं। वाह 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 वाह। पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। सदा आबाद रहें। ये आपका अपना प्रोग्राम है। जब जब मौका मिला मौला का ज़िक्र पेश करने के लिए दावत देने का शरफ़ हासिल करता रहूँगा और उम्मीदवार रहूँगा आप भी हम नवाई फरमाकर इस मुक़द्दस महफ़िल को आबाद रखेंगे। सदा आबाद रहे आपका घराना, सदा आबाद रहें आपकी नस्लें, ज़िक्र व मार्फत व मोहब्बत व इश्क़ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से सदा ये ज़िक्र आपकी नस्लों में जारी व सारी रहे। ये थे हमारे साथ मशहूर व मारूफ नोहा व मनकबत खां जनाब सैयद काशान ज़ैदी साहब कराची पाकिस्तान से। खुदावंद मुताल आप पर रहमतें बरकतें नादिल फरमाए। अल्लाह ताला की रहमतें हमारे पास हैं, हमारे साथ हैं, हमारी फ़िक्र में हैं, हमारे शऊर में हैं, हमारे अमल में हैं। हम जानते नहीं, कुछ को पहचानते नहीं, कुछ को जानते हैं इजहार नहीं करते, कुछ को नहीं जानते मालूम नहीं हो सकता। इसलिए हम उनका शुक्र अदा करने से कासिर हैं। लिहाजा सबका कुल्ली तौर पर शुक्रिया अदा इस तरह करना चाहिए कि अल्लाह ताला तेरी हर नेमत का शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह शुक्रन महमदन, अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ले हाल। बहरहाल अल्लाह ताला की नेमतों का मासूम अलैहिस्सलाम का फरमान है, रोज़ाना 4 नेमतों का शुक्र खसूसी तौर पर अदा किया कीजिए सुबह शाम। कहीं ऐसा ना हो कि ये शुक्र ना करने के सबब से ये नेमतें ज़ायल हो जाएँ। तो लिहाजा वो 4 नेमतें क्या है? अल्लाह तेरा शुक्र कि तूने अपनी मार्फत अता फरमाई है। अल्लाह तेरा शुक्र कि तूने अपने नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि की उम्मत में हमें करार दिया। अल्लाह तेरा शुक्र कि तूने हमारे ऐबों को छुपा लिया। ए अल्लाह तेरा शुक्र कि तूने हमारा रिज़्क़ अपने हाथ में रखा। ए अल्लाह तेरा शुक्र कि तूने हमें विलायत अमीरुल मोमिनीन व आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम से मुतमस्सिक रहने वालों में शुमार फरमाया। अल्लाह की नेमतों का शुक्र करते रहना चाहिए, कभी एहसास हो तब भी, ना हो तब भी। बहरहाल अल्लाह ताला किसी को देखें, कायनात एहतियाजात की है, ज़रूरत की है, वसाइल की है। अल्लाह ताला से दुआ ये मांगनी चाहिए कि अल्लाह सेहत के साथ रख, जितनी सेहत की वो हो हमें सेहत के साथ रख, और जो हमारी ज़रूरियात हैं अल्लाह हमसे अपने आप से वाबस्ता रख। और हम सबको ये शुक्रिया अदा करते रहना चाहिए अल्लाह की नेमतों का, और उसके साथ वाबस्तगी को इस तरीके से साबित करना चाहिए, मांगते रहना चाहिए, उससे मांगना। एक मरतबा एक आला का पस्त से कहना है वो अमर कहला देता है। ये नावी सरफी सी बातें भी हो जाती हैं, कलामी बातें भी हो जाती हैं। बहरहाल हमारे लिए कहते हैं कि लफ्ज़ कलमा तो अरबी का है दे, अता कर, दीजिए। लफ्ज़ सब में ही एक ही मफ़हूम है कि दो। तो बहरहाल हमें अता करें। हम कभी साहिब इख्तियार होते हुए ऐसे ऐसे मांगते हैं जो हमसे कम इख्तियार रखता है। ये आला का अदना से मांगना शुमार हो गया, अमर हो जाता है। और हम कभी कभार ऐसा होता है कि अदना होकर किसी आला से मांग रहे होते हैं जिसके इख्तियारात हमसे ज़्यादा होते हैं, तो इसे हम क्या कह देते हैं, इस्तदाक भी कही जा सकती है। और अगर अल्लाह से कही जाए, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के वसीले से कही जाए, इसे दुआ कही जाती है। और अगर बहुत ही ज़्यादा रिक्कत और इसरार के साथ मांगी जाए उसे इल्तिजा कह दिया जाता है। बहरहाल मांगते रहना चाहिए, अल्लाह से मांगना चाहिए। इसी को दुआ कहा जाता है, अद्दुआ सिलाहुल मोमिन, इसी को कहा गया। लिहाजा हमें मांगते रहना है, उससे मांगना है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मौला का जिक्र करने के लिए नोहा व मनकबत खां जनाब सैयद आकाश हैदर नकवी साहब, गांव कनियाल, तहसील फ़तेहजंग, ज़िला अटक, पाकिस्तान से। आइए स्काइप कॉल पर फैज़ हासिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम जनाब सैयद आकाश साहब, मेरी आवाज़ समात फरमा रहे हैं? अस्सलामु अलैकुम।
حضور آپ کی آواز نہیں آ رہی، ذرا اس ہینڈ فری کو چیک کیجئے۔ وعلیکم السلام۔ یا علی مدد، پیر مولا علی السلام مدد۔ کیسے ہیں جناب؟ خیر عافیت سے ہیں؟ مالک کا کرم احسان، آپ سنائیں ٹھیک؟ مولا آپ کو سلامت رکھے اور ہمیشہ صحت و سلامتی اور مالک کے کرم کے سائے تلے رہیں۔ اور کربلائے مولا میں آپ کی آواز گونج رہی ہے، توسل کی گھڑیاں ہیں، یقیناً مودت کا ترانہ مولا کی بارگاہ میں ہدیہ کرنے کا وقت ہے۔ آئیے ہمیں بھی اپنے ساتھ مولا کی بارگاہ میں توسل میں شریک فرمائیے، عنایت فرمائیے۔ بسم اللہ۔ آپ کی آواز میں کٹنگ آ رہی ہے، نہیں آ رہی آپ کی آواز میں مجھ تک۔ ہاں جی اب آواز آ رہی ہے؟ آپ جی اب آواز آ رہی ہے، بسم اللہ، عنایت۔ کلام پڑھوں گا میں۔ بسم اور اللہ۔ ایک بھائی وفات پا گئے ہیں، وہ جب نوحانی کرتے تھے تو پڑھوں گا کہ بسم اللہ۔ کربلا والے ہمیں اللہ اللہ۔ در سے وفا دیتے ہیں، کربلا والے ہمیں در سے وفا دیتے ہیں، تیر پر تیر چلے دعا دیتے ہیں، کربلا والے ہمیں در سے وفا دیتے ہیں۔ اے نانا تیری امت میں ذرا رحم نہیں، ہائے نانا تیری امت میں ذرا رحم نہیں، گھر سے آنے گھر وہ دگا دیتے ہیں، کربلا والے ہمیں گھر سے وفا دیتے ہیں۔ اب نہ مانگیں گے کبھی پانی چچا لوٹا، اب نہ مانگیں گے کبھی پانی چچا لوٹا، دھوتے حلقوں میں سے ہمیں صدا دیتے ہیں، کربلا والے ہمیں گھر سے وفا دیتے ہیں۔ قید وہ قید کے سونے بھی نہ پائے عابد، قید وہ قید کے سونے بھی نہ پائے عابد، کبھی سوتے ہیں سلا دیتے ہیں، کربلا والے ہمیں گھر سے وفا دیتے ہیں، نے قربان کیے دولے سے معصوموں کو، نے قربان کیے دولے سے معصوموں کو، اپنے پھوٹے پھلے گل تن کو لٹا دیتے ہیں، کربلا والے ہمیں در سے وفا دیتے ہیں، تیر پر تیر چلے کی دعا دیتے ہیں، کربلا والے ہمیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔
آپ کے پاس 3 منٹ اور موجود ہیں، کچھ اور عنایت فرمانا چاہیں تو بسم اللہ۔ ایک کلام اور پڑھوں گا امام زمانہ کے حوالے سے کہ عنایت بسم اللہ۔ منتظر اے منتظر اے منتظر اے منتظر اب آب جا کے تیرے لیے قدیاس کا باوداس ہے اے منتظر اے منتظر اے منتظر اے منتظر اسود ہے تجھے چونا زم کو بھی تیری پیاس ہے اے منتظر اے منتظر اللہ کسی آسمان پہ بیٹھ کر دیکھتا ہے کوئی تیری بے تدائے نماز کے یہ قرار ہے کہ نبی ہمیں ہی نہیں تیرے منتظر صاف بے آس ہے اے منتظر اے منتظر اے منتظر صورت ہے تیری رسول سی اور نام ہے تیرا وہی حمزہ ہو جا پر ہے تو خاص سا ہے جلال بھی جو رسول کی زبان میں تجھ میں بھی وہی مٹھاس ہے اے منتظر اے منتظر ماشاءاللہ جو رسول کو عطا ہوئی تیرے سر پہ وہ دستار ہے سدا سلامت رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ بہت پیارے کلام محبت کے ساتھ پیش کیے۔ خداوند متعال آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، خداوند متعال آپ کی زبان میں مزید تاثیر عطا فرمائے، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے، جب جب موقع ملا مولا کی بارگاہ میں مودت کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرماتے رہیں گے۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ و منقبت خان جناب سید آکاش حیدر ٹکوی صاحب، گاؤں کنیال، تحصیل فتح جنگ، ضلع اٹک، پاکستان سے۔ آئیے مل کر اپنے وقت کے امام کو یاد کریں اور ان کے ظہور کی دعا کریں کہ ان کے ظہور کی دعا میں ہمارے لیے کوشش ہے۔ آئیے ہر دعا کی قبولیت کے لیے اللہم عجل ولیک الفرج۔ Sen